अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। शेखुपुरा में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क्लीन ग्रीन पाकिस्तान मुहिम के सिलसिले में मौसम बहार की शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। मुहिम का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा राना शकील असलम ने सर्विस क्लब में सरकारी अफसरान, शहरियों और तलबा के हमरा 3 एकड़ रकबे पर 3000 दरख्त लगाकर किया। इस मुहिम के दौरान ज़िले भर के सरकारी, गैर सरकारी मकामात, स्कूल, कॉलेजेस, इंडस्ट्रीज और अवामी मकामात पर 9,72,000 पौधे लगाए जाएंगे, जिनकी नगहदाश्त के लिए भी खुसूसी इंतजामात किए गए। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा राना शकील असलम ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि दरख्त लगाने का टारगेट पूरा करने के लिए ज़िले भर में निजी सरकारी स्कूल, कॉलेजेस के तलबा, तालिबात, उस्ताज़ा और इंडस्ट्री से वाबस्ता लोगों का बुनियादी किरदार होगा। शेखुपुरा के शहरियों से अपील की है कि हर शहरी अपने हिस्से का एक एक पौधा लाजमी लगाएं, क्योंकि दरख्त हमारी और आने वाली नस्लों की बका के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू तैमूर सरमद, असिस्टेंट कमिश्नर मियां जमील अहमद, महकमा जंगलात की डिविजनल ऑफिसर मौसम हयात, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर माजिद मंसूर काहलू और तलबा की बड़ी तादाद ने पौधे लगाए। एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें। चीचा वतनी दाद फतेहाना जीटी रोड के पास आर्मी की गाड़ी हादसे का शिकार। अल्लाह पाक मेरे मुल्क के नौजवानों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे, आमीन। जख्मी नौजवानों को अकाड़ा CMH मुंतकिल किया जा रहा है। रुख करते हैं समुंदरी का। 15 साला बच्चे को मुल्जिम अस्कर अली ने मुबैना बदफाली का निशाना बना डाला। पुलिस ने मुल्जिम के खिलाफ 377 TPA के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। मुल्जिम अस्कर अली बच्चे को रिक्शे को धक्का लगाने के बहाने अपनी हवेली पर ले गया। मुल्जिम ने ज़बरदस्ती बच्चे से मुबैना बदफाली की। अफसोसनाक वाक़या थाना सिटी के इलाका नवाही गाँव 141 काफबे में पेश आया। 15 साला हमाद का ताल्लुक नवाही गाँव 141 काफबे से बताया जाता है। पुलिस ने मुल्जिम अस्कर अली को गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया। पुलिस का कहना है कि मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद मजीद कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। एक और खबर शामिल करते हैं समुंदरी से। समुंदरी की मशहूर मरूफ कारोबारी शख्सियत राना सईद की सालगिरह का केक उनके रेस्ट हाउस पर काटा गया। राना सईद 31 साल के हो गए। उनके सालगिरह का केक उनके रेस्ट हाउस पर काटा गया, जिसमें समुंदरी के टॉप रिपोर्टर सुहेब अकरम, मेंबर ऑफ फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने शिरकत की। राना सईद को अपने हाथों से केक खिलाते हुए मुबारकबाद पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। राना सईद, जिनका ताल्लुक नवाही गांव शकरगढ़ मोहल्ला रशीदपुरा से है, इस मौके पर आसिफ, नवीद अंजम, इरफान और यूसुफ चौधरी ने बसरिया टेलीफोन राना सईद को सालगिरह की ढेरों मुबारकबाद पेश की। रुख करते हैं लाहौर का। लाहौर में जनरल अस्पताल शुबा अल्ट्रासाउंड में वार्ड बॉय बुजुर्ग शहरियों को ज़दोकोब करने लगा। फुटेज मंजर आम पर आ गई। तू थोड़ा बोल है, तू अपने आप बनेगा समझ ला पे मरीज है तेरा मरीज ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਤੇ ਵੇਖ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਬਸ ਨਾ ਅਈ ਤੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਤਨਹਾ ਲੈਣੇ को कुछ सुनना नहीं हो। खबर है पाकपतन से। हुकूमत पंजाब के अहकामात की रोशनी में डिप्टी कमिश्नर अहमद सुहेल कैफी की हिदायत पर अमल दरामद करते हुए म्यूनसिपल कमेटी का अमला CEO मलिक जावेद असलम और सेंट्री इंस्पेक्टर अतीक भट्ट की सरबराही में म्यूनसिपल कमेटी का अमला सफाई के अमल को बेहतर बनाने और शहर फरीद को सफाई और साफ करने में दिन रात कोशां है। हुकूमत पंजाब ने पंजाब भर में माह फरवरी को सफाई महीना मनाने के इज़्म पर अमल दरामद करते हुए डिप्टी कमिश्नर अहमद सुहेल कैफी की हिदायत में म्यूनसिपल कमेटी का अमला CEO मलिक जावेद असलम, सेंट्री इंस्पेक्टर अतीक भट्ट की सरबराही में शहर की सफाई के अमल को बेहतर बनाने के लिए हर वक्त मौजूद हैं। डिप्टी कमिश्नर अहमद सुहेल कैफी के अहकामात पर म्यूनसिपल कमेटी में शिकायत सेल कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया, जहाँ शहरी अपने मसाइल से मुतल्लिक ऑफिसर को दर्ज करवा सकते हैं। शहरियों की शिकायत पर फौरी रिस्पांस दिया जाता है। म्यूनसिपल कमेटी का अमला सड़कों की सफाई, स्ट्रीट लाइट्स की दुरुस्तगी और बंद सीवरेज की बंदिश को दूर करने, शहर को साफ सुथरा रखने के लिए तमाम अमला हुमा वक्त दस्तयाब है। रुख करते हैं डेरा गाजी खान का। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद अली वसीम का थाना शाह सदरदीन, थाना काला और थाना कोट मुबारक का सरप्राइज विजिट के दौरान डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद अली वसीम ने थानों के रिकॉर्ड को चेक करने के साथ साथ हवालात की सफाई सुथराई और थानों पर मौजूद गाड़ियों को भी चेक किया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने थानों में तैनात पुलिस अफसरान और मुलाजमान के टर्न आउट को चेक किया। मुलाजमान को ड्यूटी से मुतल्लिक ब्रीफिंग देते हुए कहा कि SOPs के मुताबिक अपने फ़राइज़ मनसबी को अहसन तरीके से अंजाम दें। गश्त के मुकर्ररा औकात में मशकूक अफराद पर कड़ी से कड़ी नज़र रखी जाए। खबर है सऊदी अरब से। शुएब अल्ताफ़ की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा इंजीनियर अब्दुल सबूर के एजाज़ में इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी इंजीनियर अब्दुल सबूर थे।
تقریب میں جمعیت علماء اسلام ریاض کے صدر مولانا عبدالحکیم دیشانی، سابق سیکرٹری جنرل سعودی عرب حافظ ذاکر جزبی، جنرل سیکرٹری ریاض حبیب اللہ قریشی، سردار عاصم آفتاب، مولانا عبدالاسلام، مولانا عبدالباسط اور مولانا عبداللہ سلفی نے خطاب کیا۔ مقررین نے کہا کہ ملک میں مغربی سازشوں کو روکنے کے لیے ہر اول دستے کا کردار ادا کر کے اسلام پسندی کا مظاہرہ کریں گے۔ جمعیت علماء اسلام ملک کو مشکلات اور بحرانوں سے نکالنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ JUI اپنے مقاصد اور اہداف حاصل کرنے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے گی۔ حکمرانوں نے عوام کو مایوسی کے علاوہ کچھ نہیں دیا۔ جمعیت علماء اسلام دشمن دجالی قوتوں کے خلاف ڈھال کا کردار ادا کر رہی ہے۔ آپ کے لیے چلتے ہیں پھول نگر کی جانب۔ HD ذیشان علی کی رپورٹ کے مطابق تھانہ سٹی پھول نگر پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی جاری۔ 5000 گرام کے قریب منشیات برآمد کر لی گئی، 3 ملزمان گرفتار، مقدمہ درج کر لیا۔ تھانہ سٹی پھول نگر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 3 کس ملزمان کو گرفتار کر لیا، جن کے قبضے سے 5 کلو کے قریب منشیات برآمد ہوئی۔ پولیس نے مخبر خاص کے اطلاع پر مختلف مقامات پر ریڈ کر کے 3 ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ بیرون اڈا پھول نگر سے مجاہد ولد صغیر نامی ملزم کو حراست میں لیا گیا، جس کے قبضے سے 1740 گرام چرس برآمد ہوئی۔ گلا منڈی پھول نگر سے دوسرے ملزم الیاس ولد عاشق نامی شخص کو حراست میں لیا گیا، جس کے قبضے سے 1700 گرام چرس برآمد ہوئی۔ اسلم ولد نصیر الدین کو بائی پاس ملتان روڈ سے حراست میں لیا گیا، جس کے قبضے سے 1500 گرام چرس برآمد ہوئی۔ پولیس نے تینوں ملزمان کو حراست میں لے کر الگ الگ مقدمات درج کر لیے۔ تھانہ سٹی پھول نگر کے SHO ملک عبدالجبار کا کہنا ہے کہ منشیات فروش نہ صرف نوجوان نسل کے قاتل ہیں، بلکہ یہ صحت، تعلیم، حیا اور مستقبل کے بھی قاتل ہیں۔ یہ کسی بھی قسم کی رعایت کے مستحق نہیں۔ رخ کرتے ہیں ڈچکوٹ کا۔ نئی نویلی دلہن ہی شوہر کے قاتل کی مددگار نکلی۔ جی بالکل، رانا ابوبکر کی رپورٹ کے مطابق سعودیہ پیٹ شہری اور شادی کے 5ویں دن قتل ہونے والے شہری کے قتل کا ڈراپ سین ہو گیا۔ بلائنڈ مرڈر حل۔ نئی نویلی دلہن شکیلہ ہی شوہر کے قتل کی وجہ بنی۔ سعودیہ پیلٹ شہری کے قتل کا ڈراپ سین ہو گیا۔ پولیس نے جدید تکنیک استعمال کرتے ہوئے قاتل کو گرفتار کر لیا۔ جی بالکل، ڈچکوٹ کے نواحی گاؤں چک نمبر 252 ریبے کنگ کلاں کا رہائشی 2 ماہ قبل پاکستان آیا اور گزشتہ دنوں اپنی شادی کے بعد نامعلوم شخص کے ہاتھوں گولیوں سے بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ اندھے قتل پر علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ SHO ڈچکوٹ نے موبائل فون ڈیٹا اور نئی نویلی دلہن سے تفتیش کی تو حقائق سامنے آ گئے۔ مقتول کی بیوی کسی نجی ہوزری میں دوران ملازمت حامد نامی شہری سے ماشاکک تھا۔ عاشق حامد سرفراز نے محبوبہ کسی اور کی ہوتی ہوئی برداشت نہ کی اور سنگالہ ہل شیٹ سے مقتول ایوب کو بہانے سے گھر سے بلایا اور نزدیکی کھیتوں میں گولیاں مار کر سعودیہ پیلٹ 30 کو قتل کر دیا اور وہاں سے فرار ہو گیا۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر دیا۔ رخ کرتے ہیں چشتیاں کا۔ مادری زبان کے عالمی دن کے موقع پر چشتیاں کے نواحی علاقہ چک فوڈوا میں پنجابی زبان کو اہمیت اور فروغ دینے کے لیے پنجابی محفل مشاعرے کے پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ مادری زبان کے عالمی دن کے موقع پر چشتیاں کے نواحی علاقہ چک فوڈوا میں پنجابی زبان کو اہمیت اور فروغ دینے کے لیے ڈاکٹر فرید احمد کی خصوصی کاوش سے ادبی تنظیم سانج کے زیر اہتمام محفل مشاعرے کے پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقے کے نامور شعراء نے حصہ لیا، جن کی میزبانی انسپکٹر پنجاب پولیس چودھری عظمت شاہین نے کی۔ محمود آسی کی زیر صدارت پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول سے کیا گیا۔ ڈاکٹر محمد عرفان نعت نے نقابت کے فرائض انجام دیتے ہوئے شعراء کو اسٹیج پر مدعو کیا۔ محفل میں مختلف پنجابی شاعروں نے اپنے کلام پیش کیے اور سامعین کو خوب داد وصول کی۔ پروگرام کے آخر میں مہمان خصوصی حکیم جمیل اصغر جاوید نے کہا کہ مشاعرے کا مقصد پنجابی زبان کو فروغ دینا اور اپنی زبان سے محبت اور اپنی ماں بولی زبان کے احترام کو اجاگر کرنا ہے۔ پاکستان کا 55% حصہ پنجابی بولتا ہے اور 90% حصہ پنجابی زبان کو سمجھتا ہے، لیکن افسوس ہے کہ ہم اپنی ماں بولی زبان سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ پروگرام کے اختتام میں میزبان کی جانب سے آنے والے مہمانوں کے لیے عشائیے کا بھی اہتمام کیا گیا۔ آپ کے لیے چلتے ہیں فاروق آباد کی جانب۔ فاروق آباد میں اپنی نوعیت کی واحد تنظیم بین المذاہب ہم آہنگی اتحاد امن کونسل کی حلف برداری تقریب کا انعقاد میونسپل کمیٹی فاروق آباد میں منعقد ہوا، جس میں اسسٹنٹ کمشنر شیخو پورہ محمد جمیل نے سال 2022 کا حلف لے لیا۔ میونسپل کمیٹی فاروق آباد کی خوبصورت سبزہ زار میں بین المذاہب ہم آہنگی تنظیم اتحاد امن کونسل نے سال 2022 کا حلف دیا، جس میں چیف کے سینٹرل پنجاب PTI رانا وحید خان، اسسٹنٹ کمشنر شیخو پورہ محمد جمیل نے شرکت کی، تنظیم سے حلف لیا۔ اس موقع پر چیف آفیسر بلدیہ جاوید چوہان، صدر پریس کلب عدیل ورک، SHO سٹی اور صدر سمیت شہر کی دیگر اہم مذہبی، سماجی، سیاسی شخصیات نے شرکت کی۔ چیف گیسٹ رانا وحید خان نے اتحاد امن کونسل کے نئے منتخب ہونے والے صدر جنرل سیکرٹری کو مبارکباد بھی پیش کی۔
اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.